बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नई वीडियो के साथ हाजिर खिदमत हूँ। हवेलियाँ के धरने या लॉन्ग मार्च या आप मिलाद रैली जो भी नाम दें, उससे 2 दिन पहले 3 दिन पहले की एक बात मेरे जहन में आई। मैंने कहा दोस्तों शेयर करूँ, बहुत ही बड़ी ख़बर है। ये मेजर याकूब सैफ़ी साहब के हवाले से है। आज आपको इसमें मैं दिखाता हूँ कि कैसे अल्लाह के वली और अल्लाह के मुजाहिद जो हैं उनकी हर चीज़ बाअसर होती है, और जो लोग उनका मजाक उड़ाते हैं, जो लोग इख्तियारात का नाजायज़ फ़ायदा उठाते हैं, बिलाखिर उनके साथ क्या होता है। इस वक्त आपको मैं बड़ी हैरानकुन और सबक आमोज़ किस्म की स्टोरी सुनाने लगा हूँ, लेकिन आपसे गुजारिश ये है चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पे ज़रूर क्लिक करें ताकि मेरा और आपका राब्ता रहे, और आपकी तरफ से मेरे साथ यही ताउन है। मिलाद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रैली से 3 दिन या 4 दिन पहले जनाब मोहतरम याकूब सैफ़ी साहब को मरकज़ बुलाया गया। आप सबको इस बारे में मैं बताता चलूँ, और जिनको नहीं पता उनको दोबारा टच दे दूँ। वैसे टाइम ज़ाया नहीं कर रहा आपका कि पिंडी रावलपिंडी की नई पार्टी तश्कील दे दी गई थी, जो कि पीर सैयद इनायतुल्लाह शाह साहब एज़ ए अमीर शुमाली पंजाब उन्होंने दी थी, जिसमें याकूब सैफ़ी साहब को अमीर से हटा कर सरपरस्त आला बना दिया गया था। इन दोनों हज़रात, जो कि दोनों तहरीक के साथ इंतहाई मुखलस हज़रात हैं, इनके आपसी बामी इख्तलाफात जो हैं उसकी वजह से तहरीक को काफ़ी मसाइल का सामना है। 12 इस चैनल से मैं ये गुजारिश कर चुका हूँ कि दोनों की तहरीक लब्बैक को ज़रूरत है, और कोई तीसरा फ़रीक आए और उन दोनों के दरमियान सुलह कराए, या जो भी तरतीब हो। बहरहाल मेरा मौजू ये नहीं है। मेरा मौजू आज ये है कि उसके अगेंस्ट याकूब सैफ़ी साहब ने मरकज़ में अप्लाई किया, और जो नई बॉडी के अरकान हैं उन पे भी शकूक व शुबहात का इज़हार किया, और कहा कि ऐसे नहीं ऐसे वगैरह वगैरह। मुख्तसर ये कि वो फिर बात आगे बढ़ती गई, और जो बात आगे बढ़ती गई फिर वो परेशानी का बायस बनती गई। इसी सिलसिले में फिर याकूब सैफ़ी साहब को मरकज़ ने बुलाया। मरकज़ ने आकर उनको ये कहा कि आप आएँ और अपनी बात की वजाहत करें। उस वक्त ये सुन के अफसोस की इंतहा हुई, उस वक्त ये सुन के परेशान हुआ, उस वक्त ये सुन के हैरान हुआ कि तहरीक किस तरफ जा रही है। जब मुझे ये पता चला कि मेजर याकूब सैफ़ी साहब की मरकज़ में समाअत है, मैं समझा साद रिजवी साहब समाअत करेंगे, या जनरल सेक्रेटरी गौस बगदादी साहब करेंगे, या नायब वो हैं जो वो करेंगे ज़हीरुल हसन शाह साहब, या शुमाली के सदर जनाब इनायतुल्लाह शाह साहब। ये सीनियर मोस्ट लोग हैं, अगर इनमें से कोई समाअत करता है तो वेल एंड गुड। लेकिन उस वक्त मेरी हैरत की इंतहा हो गई जब मुझे ये पता चला कि मेजर याकूब सैफ़ी साहब की अपील का जज उमैर अदरी को मुकर्रर किया गया है, और उमैर अदरी याकूब सैफ़ी साहब के बारे में फ़ैसला करेगा कि आइंदा उन्होंने क्या करना है। याकूब सैफ़ी साहब के साथी 2-4 और भी गए। अंदर याकूब सैफ़ी साहब को ले जाया गया, मौक़िफ़ पेश किया गया, उन्हें सुना गया, और उमैर अदरी ने उनका फ़ैसला महफूज कर लिया। अल्लाह अल्लाह अल्लाह, इन्ना बत्श रब्बिका लशदीद। और जब अल्लाह की पकड़ आती है, अल्लाह हम सब को, मेरे खुसूसी या अल्लाह मेरे गुनाह माफ़ फरमा और पूरी उम्मत के गुनाह माफ़ फरमा। अल्लाह हम सब पे अपना फ़ज़ल करे। दुआ फरमाए अल्लाह अपनी पकड़ से महफूज रखे, और अल्लाह हमारे गुनाहों पे पर्दा डाले। वो सत्तारुल अय्यूब है। आप यकीन करें वीडियो बनाते बनाते मेरे होश कांप गए हैं, और मैं बयान नहीं कर सक रहा। वो उमैर अदरी जिसने एक अल्लाह के वली के लिए कहा और उसका तमस्खुर उड़ाया होगा, और उन्होंने याकूब सैफ़ी साहब की समाअत की। अल्लाह अल्लाह, तहरीक पर कैसा वक्त आ गया यार, कि बाबा जी के अज़ीम सिपाही, बाबा जी के अज़ीम साथी, बाबा जी के अज़ीम सिपहसालार यानी याकूब सैफ़ी साहब की समाअत उमैर अदरी कर रहा है। अल्लाह अल्लाह, ये तहरीक के साथियों को क्या हो गया यार। लेकिन अल्लाह की पकड़ बहुत बड़ी पकड़ है। फिर वो साजिश करता रहा, वमकरू वमकरुल्लाह, और जब अल्लाह ने कहा ना मैं अपनी तदबीर करूँगा, तो अल्लाह खैरुल माकिरीन, फिर अल्लाह की तदबीर सबसे बड़ी है मेरे भाइयों। वो जो तहरीक को तबाह करने की साजिश करके पूरी क़यादत को शहीद करवाने के चक्कर में पूरी शूरा को और कई यानी साने नश्तर पार्क दोबारा करने की साजिश रचा कर दोबारा हवेलियाँ लेके आया, तो अल्लाह की पकड़ में कैसे आया। अल्लाह अल्लाह अल्लाह, इन्ना
اللہ اللہ اللہ، مجھ سے تو اب وہ آیت مبارکہ بھی تلاوت نہیں ہو رہی کہ بے شک اللہ کی پکڑ جو ہے، اللہ کا بدلہ اور اللہ کی تدبیر، اس کے آگے کوئی شخص نہیں ٹک سکتا، کوئی شک نہیں ٹھہر سکتا۔ لیکن بہرحال یہ دنیا کے نظام ہے بھائیو۔ یعقوب سیفی صاحب ایک اللہ کے ولی ہیں، نیک آدمی ہیں، اور خدا نے ان کا بدلہ کیسے لیا آج آپ بھی دیکھیں، میں بھی دیکھوں، اور سب دیکھے گا۔ لازم ہے، میں اکثر کہا کرتا تھا کہ لازم ہے ہم دیکھیں گے، وہ جس کا وعدہ ہے ہم دیکھیں گے۔ مجھے لگتا تھا کہ عمیر ادری سال اور لگائے گا، پھر جا کے اللہ کی پکڑ میں آئے گا، لیکن اللہ کی پکڑ جو ہے نا، اللہ اللہ، تو عمیر ادری اینڈ کمپنی فوراً اللہ کی پکڑ، اللہ نے اپنی پکڑ میں لیا، اور پھر مجھ جیسے غریب کا، مجھ جیسے مسکین سمیت، میجر یعقوب سیفی صاحب سمیت ہزاروں لوگوں کا اللہ نے بدلہ لیا۔ میں نے کراچی کے لوگوں سے پوچھا آپ کو کیا مسئلہ ہے، پیچھے پتہ چلا عمیر ادری ہے۔ میں نے شیخو پورے سے پوچھا، عمیر ادری ہے۔ فیصل آباد، جنوبی پنجاب، شمالی، جدھر دیکھو پیچھے یہی شاطر شخص تھا۔ اللہ تعالیٰ نے آج تحریک کی ایسے شاطر شخص سے جان چھڑائی، جس نے نہ مخلص دیکھنا تھا، نہ اپنا نہ پرایا، سب کو شہید کرانے کا اس نے منصوبہ بنایا۔ اللہ پاک ہمیں آپ کو ایسے شریر لوگوں کے شر سے محفوظ فرمائے، اور دعا فرمائیے کہ مجھ میں، آپ میں، ہم میں کسی میں بھی عیب جو ہے، یا ہم نے کسی سے زیادتی کی ہوئی ہے، یقیناً بشر ہے، ہم نے کی ہے، تو اللہ تعالیٰ ہماری زیادتیاں معاف کرے، ہم پہ واپس نہ پلٹائے، بلکہ اپنی رحمت کے صدقے، اپنے نبی پاک کی عظمت کے صدقے اور چادر تطہیر کے صدقے اللہ پاک ہم پہ فضل فرمائے اور درگزر فرمائے، کیونکہ اللہ کی پکڑ نہ جا اس کے تحمل پہ کہ ہے بے ڈھب گرفت اس کی، ڈر اس کی دیرگیری سے، سخت انتقام اس کا۔ اور شورا کے تمام اراکین کو یہ پیغام ہے، اور سعد رضوی صاحب کو یہ پیغام ہے کہ نیچا دی اشنائی کو لو، فیض کسے نہ پایا، تے ککر تے انگور چڑھایا، تے ہر گچھا زخمایا۔ یاد رکھیے، کبھی بھی نیچوں کی اشنائی جو ہے نا، وہ کبھی بھی آپ کو فائدہ نہیں دے گی۔ نسلداروں سے اشنائی لگائیں، کل جب وہ آپ کے مخالف ہوں گے تو آپ کی عزت پہ حملہ نہیں کریں گے، کیونکہ وہ نسلی ہوتے ہیں۔ اصلی اور نسلی میں بڑا فرق ہوتا ہے، یہ بزرگوں نے ایسے ہی نہیں کہا۔ مجھے بھی اس بات کا بڑا پرچار کرتا تھا کہ تمام انسان برابر ہیں جی، یہ کوئی کمی نہیں ہوتا، فلاں نہیں ہوتا، فلاں نہیں ہوتا، لیکن اینڈ پہ پہنچ کے مجھے پتہ چلا یہ کسی قبیلے کا تعلق نہیں ہوتا، یہ کسی قوم، کسی علاقے، کسی خطے، کسی زبان، کسی خاندان نہیں، یہ ہر شخص کے چولہے کا کردار ہوتا ہے، اور چولہے سے مراد یہ اس کے گھر کی تربیت، اور ایسی تربیت یافتہ لوگ جو ہوتے ہیں ان سے اللہ محفوظ فرمائے، تاکہ مستقبل میں بڑی لنکا ڈھانے سے وہ باز رہیں۔ اور میں اس ویڈیو میں آپ کو ایک عبرت کا مقام سنانا میرا مقصد تھا کہ کل یعقوب سیفی صاحب کی سماعت کر کے ان کا فیصلہ محفوظ رکھنے والے شخص کے لیے آج اپنے فیصلے محفوظ ہو چکے ہیں، اور انشاءاللہ میں مرکز سے گزارش کرتا ہوں کہ بالکل حقی سچی قسم کی سماعت کریں اور میرٹ پر فیصلہ کریں عمیر ادری کے حوالے سے۔ انشاءاللہ جو ہو بھی رہا ہے اور ہوگا بھی انشاءاللہ، اور پورے ورکرز کی لے کے گلگت سے لے کے کراچی تک ورکر کی، چاہے کوئی میرا مخالف ہے، کسی اور کا، جو بھی ہے، سب کی صرف ایک ہی ڈیمانڈ ہے، اور وہ یہ ہے کہ اس عمیر ادری سے جان چھوٹے، اس لیے کہ اس نے تحریک پہ بہت بڑا خودکش حملہ کیا ہے۔ یہ راکٹ لانچر تحریک کے لیے نہیں، بلکہ اس نے سیدھا لبیک کی اعلیٰ قیادت پر مارنا کیا تھا۔ ایک ایک کارکن کی جان کا افسوس ہے جو دنیا سے چلے گئے، کاش آج وہ ہم میں ہوتے۔ اللہ ان کی شہادت کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ نئی ویڈیو میں پھر ملوں گا، تب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔